अस्सलाम वालेकुम वाई टी फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। तो जी आज का व्लॉग मैंने सुबह से स्टार्ट कर लिया है। मैंने सोचा कि मैं 4 बजे तो उठती हूँ, क्यों ना मैं सुबह सुबह से स्टार्ट कर दूँ। अभी सूरज तुलू नहीं हुआ तो मेरे हस्बैंड इस टाइम जाते हैं, मैंने सोचा कि यहीं से स्टार्ट कर लेती हूँ ना। तो मैंने आपसे एक स्टोरी भी अपनी शेयर करनी है। तो जैसा कि शब रात आ रही है, तो आपको पता है कि शब रात में पूरे साल का इंसान का रिज़्क लिखा जाता है। तो प्लीज़ आप भी इबादत करें और अपने एक दूसरे को बोला भी करें कि आप ये पढ़ना तो इसका ये फ़ायदा होगा। नवाफ़िल हैं, बहुत ज़्यादा हैं, इबादत हैं, वजीफ़े लिखे हुए हैं, ज़रूर किया करें। अभी ना कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था ना, मैं सबको बताया करती थी मेरी कमर में दर्द है, मेरे से काम नहीं होता और मैं इलाज भी करवा रही हूँ। मैं वो जो हकीम होते हैं, क्या होते हैं, अपने जो मोरे चढ़ाते हैं उनके पास भी गई हूँ, वो चढ़ाए हैं। इसके अलावा मैंने डॉक्टरी भी इलाज करवाया, मैंने क्या कुछ करवाया, मेरे कमर दर्द नहीं जा रही। तो इसके अलावा पट्ठों में बहुत ज़्यादा खिंचाव, मैं आपको अपनी वीडियो में बताया करती थी। आज मैं उसी से रिलेटेड ना आपको एक सूरत का वजीफ़ा बताने लगी हूँ। अब यकीन करें, सब बहनें मेरी हैरान रह जाएंगी कि सिर्फ़ एक वजीफ़े से, हाँ, सिर्फ़ एक वजीफ़े से, कोई वो उसमें इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, कोई उसमें ऐसी बात नहीं है। आप यकीन करें, मैंने भी ऐसे ही वो सुना किसी से, बल्कि किसी से, मैं किसी के पास नहीं गई, मैंने ख़ुद बस किसी से सुना और सुन के मैंने अमल शुरू कर दिया। मैंने सोचा कि क्यों ना पहले ख़ुद पे आज़माऊँ, यानी उसी बात में असर होता है ना जो आप काम करते हैं। अगर मैं किसी को किसी सूरत का वजीफ़ा बता रही हूँ तो उसमें असर तभी होगा जब मैं ख़ुद करूँ। जिस तरह अगर हम किसी को बताते हैं कि सच बोलें तो इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किलात आसान हो जाती है। तो जब हम ख़ुद सच बोलेंगे तो दूसरे पे असर होगा ना, तो यकीन की बात होती है। ठीक है, यकीन तभी होता है जब बंदा जो काम खुद कर रहा हो वही दूसरों को बताए। तो इसलिए सबसे पहले मैंने अपने आप पे ही आजमाया और अब देखें कि आपके सामने मैं सीधी खड़ी हूँ, मैं खड़ी होके काम कर रही हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं सबसे पहले, क्योंकि अब मैं देखें वीडियो बनाती हूँ, आप लोगों के साथ बात करती हूँ, तो जब आप लोग सुनते हैं, आप लोग देखते हैं वीडियो, और जिस तरह मैं कपड़ों की अपलोड करती थी, आप लोग वहाँ गए जाते हैं और मुझे बताते हैं कि हमने यहाँ से कपड़े परचेज़ किए या कैसी ऐसी और वीडियो शेयर करें। तो देखेंगे प्यार होता है। मैं समझती हूँ आप लोग मेरी वीडियो से प्यार करते हैं, मुझसे प्यार करते हैं, तो मुझे भी आपको ही तरजीह देनी चाहिए, आपको बतानी चाहिए अच्छी बात। एक जहाँ से मुझे फ़ायदा मिला है तो क्यों ना मैं पहले आप लोगों को बताऊँ। इसी तरह जब जैसे मुझे कपड़े जहाँ से भी सस्ते मिले, मुझे फ़ायदा नज़र आता था तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती थी ना। तो इसी तरह यही भी मैंने सोचा कि मैं सबसे पहले आप सबके साथ शेयर करती हूँ, आप सबको बताती हूँ, ताकि आजकल हर मेरी बहन की कमर में दर्द है। आप यकीन करें, आपको 50 मिलेंगी ना, 50 में से 3 या 2 मेरी बहनें ऐसे होंगी जिनकी कमर में दर्द ना होगी, जिनके पट्ठों का खिंचाव ना होगा। तो जी गौर से सुन लें मेरी बहनें, और बल्कि लिख के रख लें, क्योंकि ये बहुत ही आज़मूदा अमल है और बहुत जल्दी असर होने वाला, बहुत जल्दी असर होने वाला। तो यकीन करें कि मुझे तो ऐसे पहले दिन ही फ़र्क पड़ गया था। आप भी करें, ज़रूर करें, इंशाअल्लाह ताला आप भी ठीक हो जाएंगी। तो अमल वो ये है कि आपने अपने अल्लाह से बातें करनी हैं। आप मुझे कहेंगी ये भी कोई अमल है, अल्लाह से बातें करनी हैं? जी हाँ, आपने सबसे पहले ऐसे करना है कि बैठ जाना है एक गिलास में पानी लेके, आंखें बंद करके बैठ जाना। अब जहाँ भी बैठे हैं, चाहे आपने वज़ू किया है, नहीं किया, चाहे दिन हो या रात हो या सुबह दोपहर शाम जो भी टाइम हो, इसमें ना तो वक्त की कैद है कोई, और ना ही इस बात की है कि आप पाक हों या ना हों। ये आप कहें कि हम ठीक नहीं हैं, हमारी तबीयत ठीक नहीं है, हम ठीक है, नहा धो के बैठेंगे, बस वज़ू किया है नहीं किया, किसी चीज़ की कोई कैद नहीं। बस अपने एक गिलास लेके पानी का बैठ जाना है आंखें बंद करके। सबसे पहले आपने क्या करना है कि अल्लाह से बातें करनी है। अल्लाह से कहना है कि ए अल्लाह, मैं तेरी खातर, तेरी जितनी भी मखलूक है, जिसने भी मेरे साथ कोई ज़्यादती की है, मैं उसको माफ़ करती हूँ। तेरी खातर है अल्लाह, मैं तेरे बंदों को माफ़ करती हूँ और तू मुझे माफ़ कर दे। मेरी ख़ताएँ, मेरी गलतियाँ, कोताहियाँ तू मुझे माफ़ कर दे, मुझे शिफा दे दे। और इसके साथ साथ ये भी दुआ करनी है कि ए अल्लाह, मेरी जितनी भी नेकियां हैं, मेरी उन नेकियों के सदके मैंने जितने भी किसी पे जुल्म किया है, समझ लें, या फिर कह दें कि मैंने जितना भी किसी को, मेरी वजह से किसी को तकलीफ़ पहुंची हो, चाहे तेरे परिंदे हों
یا تیرے جانور یا تیرے انسان ہوں، جو جتنے بھی انسان ہیں، ضروری نہیں کہ آپ اپنے نام لینا کہ فلاں فلاں کے ساتھ نہیں، کسی کے ساتھ بھی دیکھیں، کسی کو ہم کوئی بات کہیں تو اس کو بری لگ جاتی ہے، تو اس کے دل پہ اثر کر جاتی ہے، تو آپ کہیں کہ جتنے بھی تیرے انسان ہیں، جس کے ساتھ بھی میرے سے زیادتی ہو گئی ہے تو پلیز آپ ان نیکیوں کے صدقے اے اللہ مجھے معاف فرما دیجیے۔ بس آپ نے نا خاموش ہو کے اللہ سے باتیں کرنی ہیں۔ اور یہ دیکھیں میں اب سلائی بھی کرتی ہوں ساتھ ساتھ، میں نے اپنی بیٹی کے کپڑے سلائی کر رہی ہوں، اور سارا دن میں الحمدللہ کام کرتی ہوں، ساتھ ساتھ آپ کو بتا بھی رہی ہوں۔ اچھا، تو آپ نے آنکھیں بند ہی رکھنی ہیں، یعنی اللہ سے آپ نے نا ایسی باتیں کرتے رہنا ہے۔ گلاس میں چاہے 3-4 گھونٹ ہو، چاہے آدھا گلاس ہو، صاف پانی آپ نے گلاس میں رکھنا ہے۔ بہتر ہے کہ آپ نے ہاتھ میں پکڑ کے ہی رکھنا ہے، اور اوپر سے ڈھک کے نہیں رکھنا، اس سے خلل آئے گا، ٹھیک ہے؟ آپ نے گلاس کے اوپر یہ نہیں کہ آپ نے پلیٹ دے کے رکھ رہی ہیں یا کور دے کے، نہیں، آپ نے گلاس اوپر سے ننگا ہی رکھنا ہے تاکہ کوئی خلل نہ آئے۔ اور اس طرح نا آپ نے آنکھیں بند کر کے بس خاموش ہو کے نا دل ہی دل میں اللہ سے باتیں کرنی ہیں، اللہ سے باتیں کر کے اپنے ساری اس طرح معافی مانگ لینی ہے، اللہ کے آگے اپنی حاجت پیش کرنی ہے۔ اے اللہ مجھے شفا دے دے، میری جو بھی یہ تکلیفیں ہیں، یہ پریشانیاں ہیں، دور کر دے، میری ان نیکیوں کے صدقے جو میری یہاں رہ گئی ہیں نا، ان نیکیوں کے صدقے تو مجھے شفا دے دے۔ اور بس 3 بار بغیر منہ ہلائے آپ نے کہنا ہے اللہ اللہ اللہ، پیار سے۔ اب جتنے پیار سے کہیں گی نا، یقین کریں آپ کو اتنا ہی فائدہ ہوگا، اتنا ہی آپ کو جلدی اور زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ بہت پیار سے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بنایا، اسی لیے تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ دیکھیں ہم اگر کوئی چیز بناتے ہیں تو وہ بہت پیار سے بناتے ہیں، بڑی محنت سے بناتے ہیں، اور ہمیں وہ چیز بڑی پیاری ہوتی ہے۔ ہماری اولاد کا ہی لگا لیں، اور اللہ تعالیٰ تو ہم جتنا اپنی اولاد سے پیار کرتے ہیں اس سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے۔ تو پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنا زیادہ پیار سے بنایا ہے، وہ اپنی مخلوق کی ضرور دعا سنتا ہے، ضرور قبول کرتا ہے، اور اس کو ضرور شفا دیتا ہے، کیونکہ شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بس ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ سے ہی ہمیں مانگنا ہے، اور کس طرح مانگنا ہے، پیار سے مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے۔ جتنا آپ زیادہ پیار سے اللہ سے مانگیں گے نا، اور اللہ کی خاطر ہر انسان کو معاف کر دیں گے، کیونکہ بس جب بندہ معاف کر دینا، پھر اللہ کہتا ہے کہ تو نے تو معاف کر دیا، اب بندیا میں ہی تو اس سے حساب لوں گا، جس نے زیادتی کی ہوتی ہے وہ تو اللہ کے کام ہے نا، وہ آپ اللہ پہ چھوڑ دیں، اور دیکھنا پھر اللہ تعالیٰ کا کرم کتنا ہوگا۔ اچھا، تو آپ نے کیا کرنا ہے، پیار سے اللہ اللہ 3 بار کہہ کے آنکھیں آپ نے بالکل بھی نہیں کھولنی، آپ نے وہ پانی کے پی لینا ہے، آدھا گلاس یا 3 گھونٹ یا 1 گھونٹ 2 گھونٹ، وہ آپ نے پانی پی لینا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے بس دن میں 1 بار ایسے کرنا ہے، اور ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آرام سے پرسکون ہو کے نا سورۃ رحمان سننی ہے، وہ قاری سید باسط کی آواز میں سننی ہے۔ آپ کو پتہ ہے آج کل ہر کسی کے پاس موبائل ہے، نیٹ ہے، تو قاری سید باسط کی آواز میں نا وہ 20 منٹ کی ہے، 20-22 منٹ کی، وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، بس دن میں آپ 1 بار سن لیا کریں، 7 دن، بس 7 دن کے بعد نہیں آپ نے کرنا۔ اگر کرنا ہے تو 7 دن کے بعد 1 دن چھوڑ کے پھر آپ نے 3-4 دن 5 دن کر لینا ہے، سن لینی ہے، پھر 1 دن چھوڑ کے، تو اس طرح کر کے نا آپ نے 7 دن تک یہ عمل کرنا ہے۔ 7 دن کرنے کے بعد نا امید ہے کہ آپ پہلے دن ہی ٹھیک ہو جائیں گی، جس طرح میں ٹھیک ہوئی، اور خود کو اتنا ہلکا فیل کریں گے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ میرے پٹھوں کا کچا ہوا یا میں ٹینشن کا مریض ہوں۔ آپ دیکھیں کہ آج کل زیادہ لوگ کیوں سکائٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں، اسی لیے کسی کو معاف نہیں کرتے، ان کو وہ باتیں یاد آتی رہتی ہیں، ان کی نیند نہیں پوری ہوتی ہے نا، یہی مسائل میرے ساتھ بھی تھے۔ تو 7 دنوں کے بعد نا آپ نے اپنی یہ ذمہ ڈیوٹی لگا لینی ہے کہ میں نے آگے بتانا ہے فی سبیل اللہ، اور کوئی واہ نہیں لینی، کوئی کسی پہ احسان نہیں کرنا، کوئی یہ نہیں کہ میں نیکی کے لیے کر رہا ہوں، نہیں، بس اللہ کی مخلوق کو شفا ہو، تو آپ نے سب کو بتانا ہے، تو انشاءاللہ سب کو فائدہ ہوگا، چاہے علاج بیماری ہو اس سے بھی ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو جی اللہ حافظ۔